बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज हम बात करेंगे 15 शाबान यानी शब बारात की फ़जीलत के बारे में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह सुब्हाना ताला से हमेशा दुआ फरमाते थे कि या अल्लाह हमारे रजब और शाबान में बरकत अता फ़रमा और हमें रमज़ानुल मुबारक नसीब फ़रमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन 2 महीनों में रमज़ान की तैयारी करते थे। अरबी ज़ुबान को अल्लाह सुब्हाना ताला ने इंतहाई फसी ज़ुबान बनाया है, जिसमें हर लफ्ज़ के बहुत से मीनिंग होते हैं। शाबान को शाबान क्यों कहा जाता है? इस महीने में अरब चारा पानी तलाश करने के लिए निकलते थे। अगर आप सऊदी अरेबिया को जोग्राफ़ी लिहाज से देखें तो इसके 3 तरफ समंदर और एक तरफ सहरा है, यानी सऊदी अरेबिया एक जज़ीरा नुमा है। अब जज़ीरा नुमा होने की वजह से यहाँ पे बारिशें इंतहाई ज़्यादा होनी चाहिए थी, लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला ने इसके पहाड़ों को कुछ इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि बारिश की हवाएं इनसे टकरा कर वापस हो जाती हैं, यानी सऊदी अरेबिया में इंतहाई कम बारिश होती है। सऊदी अरेबिया में एक भी दरिया मौजूद नहीं है। इसका 1/4 हिस्सा सहरा पर मुश्तमिल है। अरब अपनी जोग्राफ़ी लिहाज की वजह से किसी एक जगह पे मुसलसल नहीं रह सकते थे, मासवाए चंद शहरों के। इन जोग्राफ़ी लिहाज की वजह से जहाँ इनको पानी और चारा मुयस्सर आता, अरब वहीं पे पड़ाव कर लिया करते थे और इस चारे और पानी के तलाश का सफ़र वो शाबान के महीने में शुरू किया करते थे और जिस जगह पानी मुयस्सर आता उस जगह अपनी बस्तियाँ यानी खैमे आबाद कर लिया करते थे। ऊँट इनकी सवारी थी। ये था अरब का कल्चर आज से कुछ साल पहले। शाबान के महीने में एक मुक़द्दस रात आती है जिसे शब बारात या 15 शाबान कहा जाता है। इस रात की फ़जीलत में जितनी भी अहादीस हैं वो ज़ईफ़ हैं, लेकिन मैं आपके सामने एक अमूमी हदीस बयान करती हूँ जिसमें 15 शाबान की रात, लैलतुल क़द्र की रात, जुमे की रात, फ़ितर की रात, तमाम रातें आ जाती हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला ने एक आयत नाजिल फरमाई, मन जाबिल हसनातन फ़लाहुम अशरुन फ़ालिहा, कि मेरे महबूब अपनी उम्मत को कह दीजिए कि अगर वो एक नेकी करेंगे तो मैं इसके बदले में उनको 10 का अजर दूँगा। अब यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंतहाई खुश हो जाना चाहिए था कि अल्लाह सुब्हाना ताला आपकी उम्मत को एक नेकी के बदले 10 से नवाज रहे हैं, लेकिन आपने फरमाया कि या अल्लाह ये कम है, ज़्यादा फरमा दीजिए। रब्बा ज़द उम्मती, कि अल्लाह ये कम है, मेरी उम्मत को ज़्यादा फरमा दीजिए। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने एक और आयत नाजिल फरमा दी कि कौन है जो मुझे कर्ज़ हसना दे और मैं उसको दुगना करके वापस करूं, और फरमाया कि मेरे महबूब अब आप इस पर खुश हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर वही कहा कि रब्बा ज़द उम्मती, कि कुछ और फरमा दीजिए। तो इस पर अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया कि आपकी उम्मत अगर एक नेकी करेगी तो मैं इसको 700 नेकियों के बराबर अजर दूँगा। अब यहाँ पर आपको इंतहाई खुश हो जाना चाहिए था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि या अल्लाह कुछ मज़ीद अता कर दीजिए। इस पर अल्लाह सुब्हाना ताला ने कुरान हकीम में इरशाद फरमाया कि जो शख्स या जो भी बंदा आपकी उम्मत में सब्र करने वाले होंगे उनको मैं बेहिसाब अता करूँगा। ये है अल्लाह सुब्हाना ताला का इस उम्मत के साथ मामला, और अल्लाह का मामला इस उम्मत के साथ इंतहाई खूबसूरत है। और इस मामले में वो तमाम मुक़द्दस रातें आ जाती हैं जिनमें 15 शाबान की रात, लैलतुल क़द्र की रात, जुमे की रात, फ़ितर की रात, ये वो तमाम रातें हैं जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने आज से पहले किसी और उम्मत को अता नहीं की। बाकी उम्मतों की तमाम रातें एक ही तरह की थीं। उन उम्मतों को अल्लाह सुब्हाना ताला ने इन मुक़द्दस रातों में से कोई रात भी अता नहीं की। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ बैठे हुए थे कि आपने बनी इसराइल के उन 4 आदमियों का ज़िक्र किया जिन्होंने 80 साल तक जहाद की। इस पर सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी तो उम्र ही बहुत कम है, हम में से बहुत कम लोग हैं जो 80 साल तक पहुँचते हैं, तो हमारा मामला अल्लाह के साथ कैसा होगा? इस पर अल्लाह सुब्हाना ताला ने
قرآن حکیم میں ارشاد فرما دیا کہ اے نبی اپنی امت کو بتا دیجئے کہ ان کے لیے خصوصی انعام ہے، یعنی لیلۃ القدر کی رات۔ اگر آپ کی امت اس کو پا لے، اس میں جاگ لے، اس میں عبادت کر لے تو یہ 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے۔ ان مقدس راتوں میں سے 15 شعبان کی رات بھی شامل ہے۔ اس رات کی صبح میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزہ رکھتے تھے، اور اس کی فضیلت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمائی کہ 15 شعبان کا روزہ پچھلی 15 شعبان سے لے کر اس 15 شعبان تک ہونے والے گناہوں کی معافی ہے۔ دوسرا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 15 شعبان کی رات اللہ سبحانہ تعالیٰ بندہ مومن یعنی ہر انسان کا جو زمین پہ بسنے والا ہے اس کی روزی روٹی کا اعلان کرتے ہیں۔ جیسے ہمارے ملکوں میں سالانہ بجٹ کا اعلان کیا جاتا ہے، اسی طریقے سے فرشتے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہر انسان کے بارے میں پڑھ کر سنا دیتے ہیں کہ کون کیسا وقت گزارے گا، اسے زندگی میں کیا ملے گا، کیا نہیں ملے گا، کب اس کی موت ہوگی۔ ان تمام باتوں کا ذکر اللہ سبحانہ تعالیٰ 15 شعبان کی رات کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اپنے بندوں پر اس رات خاص رحمت فرماتے ہیں، اور فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بنو کلب یہ ایک قبیلہ تھا جن کے پاس بھیڑیں تھیں لاکھوں کی تعداد میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بنو کلب کی بھیڑوں کے جسم پر بال کے برابر اپنے بندوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس رات 5 لوگوں کی بخشش نہیں فرماتے، اور ان 5 لوگوں میں یہ لوگ شامل ہیں: پہلے جو شرک کرتے ہیں، دوسرے وہ لوگ جو کینہ رکھنے والے یعنی دل میں بغض رکھنے والے ہیں، اور تیسرا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ لوگ جو اپنے پاجامے یعنی شلوار کو ٹکنوں سے نیچے رکھتے ہیں، کیونکہ شلوار کو ٹکنوں سے نیچے رکھنا تکبر کی وجہ سے ہے۔ اور چوتھا آپ نے فرمایا کہ ماں باپ کا نافرمان یعنی بے حد نافرمان، اور پانچواں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مسلسل شراب پینے والا انسان، یہ وہ لوگ ہیں جن کی بخشش کو اللہ سبحانہ تعالیٰ مؤخر کر دیتے ہیں۔ ہاں، اگر یہ لوگ صدق دل سے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توبہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ توبہ کو قبول کرنے والا ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ توبہ کے لیے کسی مقدس رات کا ہونا یا کسی خاص مقام کا ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ توبہ کا تعلق اللہ اور بندے کے ساتھ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید فرمایا کہ میں اس رات روزہ رکھتا ہوں کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ اوپر میری موت کا اعلان کر رہے ہوں تو میں زمین پر روزے کے ساتھ ہوں، اس لیے آپ اس رات کا روزہ رکھتے اور رات کو بندگی کرتے۔ اب رات کی بندگی کے لیے کوئی مخصوص عبادات نہیں ہیں، کسی بھی اجتماعی عبادت نہیں ہے، آپ اکیلے بھی کچھ نوافل پڑھ سکتے ہیں۔ ان تمام راتوں میں انفرادی عبادات ہیں، اور وہ بھی گھر میں رہ کر عبادت کی جا سکتی ہے، اور اس رات کی بہترین بندگی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توبہ ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس رات کو پانے اور اس میں توبہ استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔